अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ड्रामा सीरियल जंजीरें की नेक्स्ट एपिसोड बहुत इंटरेस्टिंग और धमाकेदार होने वाली है, क्योंकि नेक्स्ट एपिसोड में अब सरबुलंद तौरसम तक पहुंच ही जाएगा। मगर वहीं तौरसम की नज़र शॉपिंग मॉल से निकलते हुए रबिया और मुदस्सिर पर भी पड़ जाएगी, जिसके बाद तौरसम अपनी बेइज्जती का बदला लेने के लिए रबिया और मुदस्सिर का पीछा करने वाला है। मगर रास्ते में ही सरबुलंद तौरसम पर निशाना लगाने वाला है, जिसके बाद तौरसम जैसे ही सरबुलंद को देखेगा तो वो रबिया को छोड़कर अपनी जान बचाने की खातिर वहां से भाग निकलेगा। तो क्या अब सरबुलंद तौरसम की गंदी नजरें एक मासूम सी भोली भाली लड़की पर पड़ते देख लेगा, और क्या सरबुलंद मुदस्सिर और रबिया को देखकर उनकी तरफ बढ़ेगा और मुदस्सिर के साथ ही उसके घर भी चला जाएगा, और तौरसम जो कि रबिया का पीछा करते करते एक दिन उसके घर पहुंच ही जाएगा, जिसके बाद वो मुदस्सिर को जान से मारने वाला है। तो आइंदा आने वाली एपिसोड में ऐसा क्या होने वाला है जो इस ड्रामे को और भी इंटरेस्टिंग बनाने वाला है, इस बारे में बताएंगे हम आपको आज की इस वीडियो में। लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो बहुत शुक्रिया के साथ पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो अब जैसा कि शेरबानो शहर अपनी तालीम मुकम्मल करने चली गई है और उसे इस बात का सबसे ज्यादा शिकवा है कि सरबुलंद अपनी मसरूफियात जिंदगी से उसे वक्त ही नहीं दे पा रहा। अपनी ताई से भी वो यही कहती है, मगर सरबुलंद का जब मैसेज सुनती है तो उसे तंजिया जवाब भी देती है कि आप अपनी सरदारी में ही मसरूफ रहें। मगर सरबुलंद उससे शहर मिलने आने का वादा करता है और अब सरबुलंद शेरबानो से मिलने भी चला जाएगा। जैसे ही वो इस्लामाबाद पहुंचेगा तभी शेरबानो का दिल भी बाग बाग हो जाएगा और वो सरबुलंद को देखकर जैसे जी उठेगी। अपने सारे शिकवे खत्म करने के बाद उसके साथ बाहर बैठकर बहुत सारी बातें भी करेगी, जिसके बाद सरबुलंद शेरबानो को छोड़ने हॉस्टल भी आएगा और गाड़ी में बैठे शेरबानो सरबुलंद को जाते हुए यही दुआ देगी कि मेरी जिंदगी और मेरी सारी कायनात तुम ही तो हो, बस तुम महफूज रहो, सलामत रहो, मेरी यही दुआ है। क्योंकि यहाँ शेरबानो का दिल सरबुलंद की सरदारी को लेकर काफी ज्यादा परेशान है, क्योंकि वो इस बात को जानती है कि इस सरदारी को हासिल करने के लिए कबीलों में जो दुश्मनियां बरसों पुरानी चली आ रही हैं और इसमें सरदारों को बहुत जल्द मौत दे दी जाती है। दुश्मन अपना वार करने का कोई मौका हाथ से जाने ही नहीं देते। बरसों की इस दुश्मनी को सरबुलंद खत्म करना चाहता है, लेकिन अपने भाई शेर दिल के खून का बदला वो तौरसम से लेकर ही रहेगा। और बहुत जल्द सरबुलंद पर यह हकीकत भी खुलकर सामने आ जाएगी कि असल कातिल तौरसम नहीं बल्कि उसके आस्तीन में पलने वाला वो सांप उसका अपना कजन सोहराब खान है, जो अपने बाप की मौत का बदला इन सरदारों से ले रहा है। पहले शेर दिल की मौत और अब सरबुलंद की जान का दुश्मन कोई और नहीं बल्कि सोहराब खान ही है। जैसा कि सोहराब खान के बाप का कत्ल जाफरान से होने के बाद खून बहा में जरसांगा उसकी बहन सोहराब खान के ताया ने अपने निकाह में ले ली थी, इसीलिए सोहराब अपने ताया के दोनों बेटों को मारकर अपने बाप की मौत का बदला लेना चाहता है। जबकि अभी इस बात का इन शेरबानों को नहीं है कि उसके बाप का कत्ल कैसे हुआ था। बहरहाल यहाँ सोहराब भरपूर तरीके से मीठी छुरी बनकर अंदर ही अंदर अपने सगे रिश्तों की जड़ें काट रहा है और इस बात की खबर किसी को भी नहीं है, यहाँ तक कि सोहराब की बीवी भी ला इल्म है। बहरहाल अब जैसे ही सरबुलंद शेरबानो से मिलकर वापसी करेगा, उसकी अचानक से नजर तौरसम और उसके बंदों पर पड़ जाएगी और सरबुलंद खामोशी से उसका पीछा करने लग जाएगा। जबकि दूसरी तरफ रबिया और मुदस्सिर भी एक शॉपिंग मॉल में शॉपिंग कर रहे होंगे। जैसा कि रबिया और मुदस्सिर की जोड़ी बहुत ही अच्छी लग रही है और दोनों बातें करते एक साथ हंसते बोलते बहुत ही जच रहे हैं। अपने किरदारों को इन्होंने बहुत ही खूबी से निभाया है। रबिया की मासूमियत और उसका सादा सा अंदाज वाकई दिल मोह लेने वाला है। यहाँ रबिया को भी हर लम्हा एक अनजाना सा खौफ रहता है कि कहीं तौरसम उसे ढूंढता हुआ उसके घर तक ना पहुंच जाए। गो के वो शादी से पहले मुदस्सिर को इस बारे में सब कुछ बता चुकी थी, मगर वो कितना बड़ा गुंडा और बदमाश है मुदस्सिर भी अभी इस बात से अनजान है। अब जैसे ही ये दोनों खुशी खुशी शॉपिंग करने के बाद शॉपिंग मॉल से निकलेंगे, वहीं तौरसम की नजर भी रबिया और मुदस्सिर पर पड़ जाएगी। तौरसम जो कि रबिया को गलियों में, सड़कों पर, शॉपिंग मॉल्स में, दुकानों पर, मार्केटों में हर जगह ढूंढता फिर रहा होगा। जैसे ही रबिया को देखेगा तभी अपने दोस्त से जल्दी से गाड़ी में चीखते हुए चिंगारते हुए कहेगा कि चला गाड़ी जल्दी कर, इसका पीछा कर। मगर रास्ते में सामने से जैसे ही सरबुलंद को देखेगा कि वो अपनी गाड़ी में बैठा है, तभी वहां से भाग निकलेगा और रबिया के घर का पता करने में तौरसम नाकाम हो जाएगा। यहाँ तौरसम अपने दोस्त से यही कहेगा कि मैं इस लड़की से इश्क करता था और शादी करना चाहता था। कैसे इस सरबुलंद के दोस्त से शादी कर ली इसने और इसका मामा भी अपनी जान मुझसे बचाकर भाग गया है।
تو دیکھنا کہ جو عشق میں نے اس ربیہ سے کیا ہے نا، اب یہ میرا انتقام دیکھے گی۔ اور اسی طرح اب توسم خان سیدھا مدثر کے گھر پہنچ جائے گا۔ ربیہ اور مدثر اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے انجوائے کر رہے ہوں گے اور اتنی دیر میں توسم خان دیوار پھیلان کر اندر چلا جائے گا۔ جب وہ دیوار پھیلانگے گا، ربیہ اور مدثر بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے اور ربیہ جو کہ توسم خان کو دیکھ لے گی وہ بہت زیادہ گھبرا جائے گی اور مدثر سے یہی کہے گی کہ مدثر یہ انسان یہاں تک پہنچ گیا ہے، یہ اب ہمیں نہیں چھوڑے گا۔ جس پر مدثر ربیہ سے یہی پوچھے گا کہ یہ ہے کون، اور ربیہ پھر مدثر کو ساری حقیقت بتا دے گی۔ اس طرح اتنی دیر میں توسم خان بھی وہاں پر پہنچ جائے گا اور اندر ان کے کمرے میں آ جائے گا۔ مدثر اور توسم خان کے درمیان بہت زبردست لڑائی شروع ہو جائے گی۔ توسم خان مدثر کو مارنے کی کوشش کرے گا اور کہے گا کہ تمہاری ہمت کیسے ہوئی، تم نے میری محبت کو مجھ سے چھینا اور اس سے شادی بھی کر لی، یہ لڑکی صرف اور صرف میری ہے، کیا تم جانتے نہیں تھے کہ یہ توسم خان کی محبت ہے، اب میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ یہ سب کچھ دیکھ کر ربیہ بہت زیادہ پریشان ہو جائے گی۔ مدثر توسم خان کو بہت مضبوطی سے پکڑے گا اور ربیہ سے کہے گا کہ ربیہ تم یہاں سے بھاگ جاؤ، میں نے اس وقت اس کو قابو میں کیا ہوا ہے اور میں اس کو اس وقت تک نہیں چھوڑوں گا جب تک تم یہاں سے چلی نہیں جاؤ گی، تم اس کے ہاتھ نہیں لگنی چاہیے ہو، جلدی کرو اور یہاں سے بھاگ جاؤ۔ لیکن ربیہ مدثر سے کہے گی کہ مدثر میں تمہیں یوں اکیلا چھوڑ کر اس درندے کے حوالے کر کے نہیں جاؤں گی، یہ مجھے کہیں بھی چین لینے نہیں دے گا۔ ربیہ مدثر سے یہی کہے گی کہ آپ میری خاطر اپنی جان کو خطرے میں مت ڈالیے، یہ میرا اور اس کا معاملہ ہے، اسے میں خود دیکھ لوں گی، اس سے پہلے نہ ہی میں ڈرتی تھی اور نہ ہی میں اب ڈرتی ہوں۔ مدثر ربیہ سے یہی کہے گا کہ ربیہ میری بات مان لو، اس وقت ان باتوں کا وقت نہیں ہے، تم یہاں سے چلی جاؤ، یہ میرا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکے گا۔ اور مدثر ربیہ سے یہی کہے گا کہ تم یہاں سے نکل کر سر بلند کے پاس پہنچنا اور اسے بتانا کہ تم میری بیوی ہو اور اس سے یہ بھی بتانا کہ اس کا بھائی توسم خان تمہاری جان کا دشمن بنا ہوا ہے۔ مدثر ربیہ سے کہے گا کہ وہ تمہاری مدد ضرور کرے گا اور اس شیطان کو ضرور اس کے انجام تک پہنچائے گا۔ اب ربیہ روتے ہوئے وہاں سے بھاگ نکلے گی۔ توسم خان مدثر سے خود کو بہت زیادہ چھڑوانے کی کوشش کرے گا تاکہ وہ ربیہ کو پکڑ سکے۔ جب توسم خان یہ دیکھے گا کہ مدثر اسے کسی صورت نہیں چھوڑ رہا تو آخرکار توسم خان مدثر پر گولی چلا دے گا اور اس کی جان لے لے گا۔ اس طرح مدثر اس دنیا سے چلا جائے گا اور توسم خان جو کہ وہاں سے بھاگے گا اور ربیہ کا پیچھا کرے گا، لیکن ربیہ توسم خان کے ہاتھ نہیں آنے والی ہے، وہ سیدھا سر بلند کی حویلی میں پہنچ جائے گی، سر بلند کے پاس جائے گی اور ربیہ سر بلند کو ساری حقیقت بتا دے گی۔ اس طرح سے سر بلند ربیہ کو اپنی حویلی میں پناہ دے دے گا اور اس کی مدد بھی کرے گا اور اس سے یہی کہے گا کہ تم اب میری پناہ میں ہو، یہاں توسم تو کیا کوئی بھی تمہاری طرف میری آنکھ سے نہیں دیکھ سکے گا، توسم کو تو اب میں خود دیکھ لوں گا۔ ربیہ کو مدثر کی موت کی جیسے ہی خبر ملے گی کہ مدثر کو توسم خان نے مار دیا ہے، ربیہ مدثر کی موت کا سن کر بہت زیادہ روئے گی، کیونکہ ربیہ بھی مدثر سے بہت زیادہ محبت کرنے لگی تھی۔ مدثر کیونکہ ایک بہت ہی زیادہ اچھا انسان تھا۔ اس طرح اب ربیہ جو کہ سر بلند کی حویلی میں ہی رہے گی اور یہیں سے اب سر بلند اور ربیہ کی لو اسٹوری سٹارٹ ہو جائے گی، جس کے بعد جیسے ہی شیر بانو کو اس بارے میں پتا چلے گا کہ سر بلند کی زندگی میں کوئی اور لڑکی آ چکی ہے تو شیر بانو ربیہ کی جان کی دشمن بن جائے گی۔ تو آگے چل کر اس ڈرامے کی اسٹوری اور بھی انٹرسٹنگ ہونے والی ہے۔ آپ کو یہ ڈرامہ کیسا لگتا ہے اور اس کے کون سے کردار آپ کو بہت زیادہ پسند ہیں، ہمیں اس بارے میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ جاتے جاتے ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔